जिसे हुसैन नवाज का दफ्तर भी बोलते हैं, वहाँ पर ये मुलाकातों के लिए आते जाते रहे हैं और इनकी बाकायदा वीडियोस मौजूद हैं कि किस तरह से ये आते थे उस दफ्तर में और फिर खामोशी से निकल जाते थे। तो नो मैटर हाउ मच दीज पीपल चीट, देयर ओनली डेस्टिनी इज डिफीट। पाकिस्तान जिंदाबाद, ये इमरान खान का मैसेज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। इस वक्त अगर आप पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल को एनालाइज करना चाहें या उसको समराइज करना चाहें तो दो कंडीशंस आपके सामने हैं। एक सियासी रहनुमा ने जेल से बैठकर कहा कि जीना मरना पाकिस्तान के साथ है और मैं अपना मुल्क छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। दूसरा सियासी रहनुमा जेल से निकला किसी भी रीज़न से और सीधा लंदन पहुंचा। तवील इंतज़ार के बाद हालात साजगार देखे और वतन वापसी का सफ़र शुरू कर दिया। मैं यहाँ किसी की हुब्बल वतनी पर बात नहीं कर रहा, बात सिर्फ़ और सिर्फ उसूल और नज़रिए पर समझौता ना करने की है। आपकी नज़र में कौन उसूल पर डट गया और किसने समझौता किया, कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की ख्वाब लिए पाकिस्तान के लिए लंदन से अपना सफ़र शुरू कर चुके हैं और वहाँ के जो हाई कमिश्नर हैं लंदन में, पाकिस्तानी हाई कमिश्नर, वो उन्हें एयरपोर्ट तक रुखसत करने आए। फिर उसकी खबरें चलवाई गईं कि नवाज शरीफ को कोई वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया गया है। तासुर दिया गया कि जैसे कोई बरतानवी हुकाम ने ख़ुसूसी तौर पर कोई प्रोटोकॉल अरेंज किया था, लेकिन दर हकीकत ये प्रोटोकॉल पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल का था और ये भी कोई प्रोटोकॉल ऐसा सच नहीं था। एक मुलाकात थी, वो अपने स्क्वाड के साथ आए उन्हें एयरपोर्ट तक रुखसत करने के लिए, जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद हो रही है। लेकिन आपको ये जहन में रखना होगा कि ये डॉक्टर फैसल वही हैं जिन्हें शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में ये जो 16 महीने का दौरे इक़्तिदार गुजरा, इसी दौरे इक़्तिदार में उन्हें बरतानिया का हाई कमिश्नर तैनात किया गया था। यही डॉक्टर फैसल हैं जो नवाज शरीफ के उस दफ्तर से, जहां वो लंदन में बैठ के अपनी सारी सियासत करते रहे हैं, जिसे हुसैन नवाज का दफ्तर भी बोलते हैं, वहां पर ये मुलाकातों के लिए आते जाते रहे हैं और इनकी बाकायदा वीडियोस मौजूद हैं कि किस तरह से ये आते थे उस दफ्तर में और फिर खामोशी से निकल जाते थे। तो इनका शरीफ ख़ानदान के यहाँ आना जाना तो मुसलसल था। नवाज शरीफ से करीबी राब्ते, करीबी मुरासम तो थे, इसलिए मुझे तो कम अज़ कम हैरानी नहीं हुई कि ये इनको सी ऑफ करने के लिए एयरपोर्ट तक चले गए। लेकिन नहीं करना चाहिए था, वो एक अलग मैटर है। खैर, देखते हैं कि वो जवाबदेह होते हैं या नहीं होते। तब तक कुछ और बात करते हैं। आज इमरान खान से मुतालिक बैक टू बैक अहम केसेस की समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बिलखसूस साइफर ज़मानत का केस था, फिर साइफर का ट्रायल रुकवाने के हवाले से भी केसेस थे। तो इनकी सारी तफसीलात एक एक करके मैं कुछ ही देर में आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ज़रा सा जिक्र करना है इमरान खान के ताज़ा बयान का, जिसे उन्होंने अपनी फैमिली से जेल में मुलाकात के बाद आप तक पहुंचाने का कहा। वैसे तो उनकी गिरफ्तारी के बाद उनके ट्विटर पर आपने मुतादिद ट्वीट्स देखी हैं जो कोई और बैठ के करते रहे हैं, लेकिन आज का जो ट्वीट था वो खालसतन उनके कहने पर करवाया गया या उनकी जानिब से ये हिदायत थी कि मेरा एग्जैक्ट ये वाला मैसेज जो है ये आप लोगों तक पहुंचाएं और इसको मेरे ट्विटर अकाउंट से ट्वीट भी कर दें, क्योंकि उनके ट्विटर अकाउंट एक दो लोगों के पास ऑलरेडी रहते हैं, उनका पासवर्ड लॉगिन वगैरह होता है। तो ट्विटर पर उनका ये बयान महज एक बयान नहीं था, बल्कि एक वाज़ेह पैगाम था उन तमाम लोगों के लिए जो उन्हें टूटता हुआ देखना चाहते हैं और उन लोगों के लिए भी जो इमरान खान को मजबूत देखना चाहते हैं। आपने ट्विटर पर यह बयान देख भी लिया होगा, सुन भी लिया होगा, पढ़ भी लिया होगा, लेकिन फिर भी एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटेशन इसे फिर एक बार पढ़ के देखते हैं कि इसमें असल पैगाम है क्या, वो कहना क्या चाहता है। वो कहते हैं, जब 5 अगस्त को मुझे अटक जेल में कैद किया गया तो पहले चंद रोज़ मेरे लिए खासे मुश्किल थे। सोने के लिए मेरे पास बिस्तर भी नहीं था और मुझे फ़र्श पर ही लेटना पड़ता था, जहाँ दिन के वक्त कीड़े मकोड़े और रात को मच्छर होते थे। लेकिन अब मैं इसमें एडजस्ट हो गया हूँ। तो उनकी इस बात से मुझे याद आया, नाम नहीं मैं आपको बताता, लेकिन एक बहुत अहम शख्सियत ने डिस्कशन करते हुए ये बात बताई। उन्होंने कहा कि इमरान खान से जितनी जल्दी मामला तय हो जाए उतना अच्छा है। अगर वो जेल में एडजस्ट हो गया तो फिर मुश्किल हो जाएगा उनसे मामला तय करना। एक बार उस सूरत हाल में वो एडजस्ट हो गए तो फिर लंबा चल सकता है, उनको फिर ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। एनीवेज, इमरान खान ने अपने इस बयान में कहा कि आज के इमरान खान में और उस इमरान खान में जिसे 5 अगस्त के रोज़ कैद किया गया था, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं आज रूहानी, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत और ताकतवर हूँ, क्योंकि जेल की तन्हाई में मुझे कुरान पाक का बगौर मुतालिया करने का मौका मिला, जिसने मेरे ईमान को मज़ीद मुस्तहकम किया।
انہوں نے کہا کہ یہ لوگ مجھے جس جیل میں بھی رکھیں، جیسے حالات میں رکھیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی میرے متعلق پھیلائی جانے والی افواہوں سے پریشان ہونا ہے۔ غالباً ان کا اشارہ ان افواہوں کی طرف ہے جنہیں ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ایسے بتا کے پیش کرتا ہے کہ کوئی ڈیل ہونے لگی ہے، کوئی پیغام اس طرح کا دے دیا گیا ہے کہ جناب اب بیرون ملک بھجوایا جا رہا ہے، اس طرح کی جو خبریں ہیں جن کے اوپر یقین کرنا تھوڑا مشکل ہے، لیکن پھر بھی کچھ لوگ ذرائع کے نام پر یہ چورن بیچتے رہتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں عوام کے حق حاکمیت اور آئین پاکستان کی بنیادی شرط صاف شفاف الیکشن کے مطالبے سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیں، ان کو میرا ایک ہی جواب ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اور میں اپنی دھرتی کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ انگلش میں انہوں نے بڑی زبردست لائن لکھی ہے، انگلش میں پڑھنے کا ذرا زیادہ مزہ ہے۔ انہوں نے لکھا "Those suggesting that I leave the country know that I will live and die with Pakistan and I will not leave my land to go anywhere"۔ صورتحال جو بھی ہو، یہ ایک ایسا واضح میسج ہے جو وہی شخص دے سکتا ہے جس کا ضمیر مطمئن ہو کہ اس نے کچھ غلط نہیں کیا، جو اپنے کارناموں پر پردہ ڈالنے کے لیے کسی ڈیل کا متلاشی نہیں ہے، جسے یہ اندر سے جس میں یہ کرج ہو یا احساس ہونا کہ کچھ غلط نہیں کیا۔ قوم جانتی ہے ساری صاف شفاف صورتحال عوام کے سامنے، عوام فیصلہ کر لے گی، تو اس لیے یہ ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے۔ پھر انہوں نے کہا مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے یا پریشانی ہے تو ان کارکنان، خصوصاً خواتین کارکنان کی جنہیں کئی ماہ سے گرفتاری کا سامنا ہے۔ پھر انہوں نے اپنی رہائی کی بجائے ان لوگوں کی رہائی کے لیے عدلیہ سے اپیل کی کہ عدلیہ سے کہتا ہوں کہ ہمارے کارکنان کو رہائی دلائی جائے۔ آج کے پیغام کا سب سے اہم حصہ آپ کے نام رہا، آپ لوگوں کے نام، جب انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں، یہ آزمائش کا وقت ہے اور ختم ہو کر رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ آپ ہر فورم پر آواز اٹھاتے رہیں، ملک میں صاف شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتے رہیں، دہراتے رہیں۔ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ جس دن بھی الیکشن ہوا، انشاءاللہ پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کر لندن پلان والوں کو شکست دیں گے۔ یہ لوگ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں، ان کا مقدر صرف اور صرف شکست ہے۔ No matter how much these people cheat, their only destiny is defeat۔ پاکستان زندہ باد۔ یہ عمران خان کا میسج ہے۔ اب اتنا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج پڑھ کے بھی، یا ان کے جو ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں، آئی نو کہ کتنا، میں کچھ لوگوں کو آج ملا جو ان کے ڈائی ہارڈ فین ہیں، تو ان کو ایسا لگا کہ جیسے عمران خان براہ راست ان سے مخاطب ہو رہے تھے اور یہ پیغام ان کے لیے تھا۔ اور جتنا میں نے ایک دم سے ان کو واپس چارج دیکھا یا ان کا مورال اپ دیکھا، تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے یہ میسج کیوں دیا اور کیا اس کے پیچھے سوچ ہے۔ اینی ویز، آخر میں تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں عمران خان کے کیسز کے حوالے سے، وہ بھی بڑا ضروری ہے۔ آج سائفر کیس میں ضمانت کا کیس تھا اور توقعات کے عین مطابق آج بھی فیصلہ نہیں آیا اور سماعت پیر تک ملتوی ہو گئی۔ عمران خان کے وکیل کے دلائل تو مکمل ہو گئے ہیں، تو جب دلائل مکمل ہوئے تو انہوں نے کہا پلیز آج ضمانت کا فیصلہ کر دیں، کیونکہ پیر کے روز ٹرائل کورٹ نے فرد جرم عائد کر دینی ہے، اس کے بعد تو دیر ہو جائے گی، تو اس سے پہلے فیصلہ ضروری ہے۔ تو چیف جسٹس نے کہا میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب دلائل مکمل ہو جائیں گے تو 2-3 دن لگیں گے فیصلہ دینے میں، جتنا وقت آپ کو دیا ہے اتنا ہی پروسیکیوشن کو بھی دوں گا۔ تو ٹیکنیکلی چیف جسٹس کی یہ بات ٹھیک ہے، یہ ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن معاملہ تھوڑا لمبا چل رہا ہے، جس کے بعد اسپیشل پروسیکیوٹر نے دلائل شروع کیے، پھر سماعت ملتوی ہوگی۔ اب پیر کے روز جب دوبارہ سماعت ہوگی تو پھر سے وہ دلائل دیں گے اور پھر 1-2 دن لگیں گے۔ تب تک 17 اکتوبر بھی نزدیک آ رہی ہوگی، تو عمران خان پر فرد جرم کی جو تلوار ہے وہ بھی لٹک رہی۔ اس سے پہلے یہ کوئی فیصلہ آ گیا ضمانت کا یا اس کیس کا ٹرائل روکنے کا، تو یہ بہت بہت بڑا ریلیف ہو سکتا ہے عمران خان کے لیے، لیکن ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ اسی سائفر کیس میں ایک اور درخواست بھی تھی کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف اس کا ٹرائل روکا جائے کیونکہ یہ غیر قانونی ہے۔ آج عدالت نے اس درخواست کو اس مقدمے کے اخراج کے لیے دی جانے والی درخواست کے ساتھ یکجا کرنے کا کہہ دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم ان دونوں درخواستوں کو اکٹھا سنیں گے، کیونکہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے سائفر کیس ختم کرنے اور ٹرائل روکنے سے متعلق بھی درخواستیں الگ الگ دی گئی ہیں۔
تو آج چیف جسٹس عامر فاروق نے ان معاملات کی سماعت کی تو ان کے جو وکیل تھے لطیف کھوسا، ان کی خیر یہ کوشش تھی کہ آج وہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی فیصلہ لے لیں، لیکن فیصلہ کوئی نہیں آیا اور ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ بہرحال یہ ایک طویل قانونی جنگ ہے اور اس بات کا ادراک چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو بھی ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ یہ قانونی جنگ لمبی چلے گی اور وہ اس کے لیے تیار ہیں، اور یہ میسیج آج کا جو تھا یہ خالصتاً اسی کے لیے تھا۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔